माज़रत ख़्वाह हूँ कि बहुत अच्छी रिकमेंडेशंस आई होंगी और आएंगी। उनको सुनना मेरे लिए बहुत बड़ी अहमियत रखता है, क्योंकि क्लाइमेट चेंज का मसला है, सारे मुल्क में सैलाब है। तो मैं भी एक कॉन्स्टिट्यूंसी से रिलेट करता हूँ और मुझे वहाँ पहुँचना है। मैं यहाँ से सीधा सुबह सवेरे जाना था, मगर फैज़ुल्लाह साहब की तरफ से, हमारे वाइस चांसलर हैं और आज के में सिंध एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं, दोनों की जॉइंट एफर्ट से ये बड़ा अच्छा सेमिनार हुआ है, जो देखने में आ रहा है, जो दिलचस्पी महसूस हो रही है। इसमें हमारे सेनेट के ताज हैदर साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, खुर्शीद जूनियर साहब नेशनल असम्बली से हैं, और हमारी ख़वातीन भी यहाँ पे बड़े तादाद में मौजूद हैं। अच्छे अच्छे प्रोफेसर्स, लिटरेरी पर्सन्स भी मौजूद हैं, मेरे नौजवान भी हैं, मेरी बच्चियाँ भी हैं। और बड़ा इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, बहुत अहम सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट से मैं रिलेटेड भी हूँ, मेरा ताल्लुक़ भी है और मेरी ज़िम्मेदारी भी है कि मैं आपकी बातें सुनूं, कोशिश करूं कि जितना भी परसेंटेज हो सके उस पर अमल कर सकूं। इससे पहले मैंने वक्त के मुताबिक महसूस करते हुए ये कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में मंगाई थी, जिसमें एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स भी थे, वाइस चांसलर भी थे और एग्रीकल्चर से ताल्लुक़ रखने वाले कमेटी के मेंबरान भी थे, सेनेट के भी दोस्त थे, नेशनल असम्बली के भी थे, और एक क्लाइमेट चेंज के मिनिस्टर भी थी मोहतरमा शरी रहमान साहबा, फूड सिक्योरिटी के भी मिनिस्टर और मैं सिर्फ। क्योंकि ये कॉन्फ्रेंस गुफ्तन शुदन बर्खास्तन वाली नहीं है, एक अहम कॉन्फ्रेंस है। इसको महसूस करना चाहिए, वक्त के हालात के तहत हमें फैसले करने चाहिए। ये कॉन्फ्रेंसेस कम से कम 5 से 6 साल पहले होनी चाहिए थी। वार्निंग्स आ रही थी कि क्लाइमेट चेंज बड़ी तेज़ी के साथ होगा। हमने मजाक समझा, हमने रियलिटी को महसूस नहीं किया, हम और मसाइल में उलझ गए, जैसे अमूमन होता है। मगर आपने देखा कि इमीडिएटली 2 साल के अंदर, और इस साल तो स्पेशली, क्लाइमेट चेंज हमें नज़र आई। क्लाइमेट चेंज को ये महसूस हम न करें कि बरसातें पड़ रही हैं और ज़्यादा पड़ रही हैं। क्लाइमेट चेंज इसका नाम नहीं है कि मौसम तब्दील हो जाए। मौसम के साथ बहुत कुछ तब्दील होता है। मुल्क की जोग्राफिकल हदूद के अंदर जो मसाइल होते हैं वो भी तब्दील होना शुरू होते हैं। मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर तब्दील होना शुरू हो जाता है। बहुत बड़ी बात है, ये मजाक नहीं है कि हम ये समझ लें कि क्लाइमेट चेंज, आब हवा चेंज हो गई या थोड़ा ज़्यादा और मसला हो गया, इसका सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो चेंज हो जाएगा। क्योंकि पहले बे ऑफ बंगाल से कुछ प्रेशर आता था, अब तो बिल्कुल तब्दील हो चुका है। नॉर्दर्न इफ़ेक्ट हमारे ऊपर सबसे ज़्यादा है। तो इस कॉन्फ्रेंस के लिए सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। इस किस्म के सेमिनार्स मैं रिकमेंड करूँगा कि पाकिस्तान के हर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, हर जनरल यूनिवर्सिटी में ये कॉन्फ्रेंसेस और डिस्कशंस होने चाहिए,
کیونکہ کلائمیٹ چینج کے لیے ہمیں کم سے کم اس کے تحت چلنے کے لیے، اس کے ساتھ لے کے چلنے کے لیے، انفراسٹرکچر کو تبدیل کرنے کے لیے ہمیں 10 سال چاہیے. اور یہ مذاق نہیں ہے کہ ہم اس سال اگر سوچیں گے تو یہ تبدیلی آ جائے گی اور ہم سکسیسفلی نکل جائیں گے. نہیں، اس کے ایفیکٹ بہت خطرناک ہے. آپ کا ایگریکلچر پہ ایفیکٹ ہے، پانی پہ ایفیکٹ ہے، انوائرمنٹ پہ ایفیکٹ ہے، اور سب سے زیادہ جو ایفیکٹ کرنے والی چیز ہے، سب سے زیادہ جو ہمیں ڈیمیج کرے گی، وہ ہے پاپولیشن. پاپولیشن گروتھ جو ہے اس کا بہت بڑا پارٹ جو ہے وہ کلائمیٹ چینج میں سے ریلیٹ کرتا ہے. اگر 1951 میں ہماری 35 ملین پاپولیشن تھی تو آج 240 ملین پاپولیشن ہے. 10 سال کے بعد یہ 400 ملین پہ پہنچے گی. 10 سال میں ہم چاہتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کے لیے سوچ کے آگے بڑھنا چاہیے، مگر اس طرف آگے بڑھنے سے پہلے ہمیں پاپولیشن پہ توجہ دینی پڑے گی. اگر پاپولیشن بھی ہماری اسی کے ساتھ چلتی رہی، 400 ملین پہ ہم گئے، تو جو ہم محنت کریں گے وہ رائیگان جائے گی. ہماری گروتھ زیادہ سے زیادہ، اگر ہم چاہتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج سے مقابلہ کریں تو گروتھ ہماری 1.5 سے نہیں بڑھے اور پھر ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. تیسری دنیا کے ملک جو ہیں وہ کلائمیٹ چینج سے مقابلہ کر سکتے ہیں، مگر بڑے سخت مقابلے کے بعد، اور یہ چیزیں ہمیں اولویت پہ رکھنی پڑے گی. کلائمیٹ چینج کا اثر ہماری ایگریکلچر پہ سب سے زیادہ ہوگا. ہمیں ایگرو نیو ڈیزائن کرنی پڑے گی، ایگرو انڈسٹریز کو بھی نیو ڈیزائن کرنا پڑے گا. میں ایک چھوٹا سا مختصر آپ کو مثال دوں کہ ہم کاٹن جس سیزن میں کرتے ہیں، ویٹ جس سیزن میں کرتے ہیں، یا جتنے بھی ہماری ایگریکلچر پروڈکٹ ہے، جس سیزن میں کرتے ہیں وہ تبدیل ہو رہی ہے. ہماری کلائمیٹ چینج کا اثر ہونا شروع ہو گیا، مگر ہمیں احساس نہیں ہوا. ویری انفارچونیٹ. ہماری 2011 میں یہ چیزیں عام آدمیوں کو پتہ نہیں ہے. یہ ہمارا فرض بنتا ہے، ہمارے ایگریکلچر یونیورسٹی کا فرض بنتا ہے، ہمارے ایگریکلچر ایکسپرٹس کا فرض بنتا ہے کہ عوام کو آگاہی دے، سمجھ دے، نالج دے، انفارمیشن دے، انفارمیٹیو کوئی چیزیں آپ تک پہنچے. 2011 میں آپ کی کاٹن کی بیل 1,60,00,000 تھی اور 80,000 اس کی بیل کی ویٹ تھی. آج کتنی ہے؟ 80,000 بیل ہے اور 60 kg اس کا ویٹ ہے. آپ کی امپورٹ بڑھے گی، ایکسپورٹ کم ہوگی. اس ایک سال کے اندر آپ کی 3.2 بلین ایکسپورٹ بڑھی تھی ایگریکلچر میں، صرف کاٹن میں. اور اب آپ امپورٹ کریں گے، $214-15 پہ چل رہا ہے، اور جب ہم ایکسپورٹ کرتے تھے تب 85 اور 90 کا تھا ڈالر. اس وقت ایکسپورٹ کر کے 3 بلین اگر آج ہوتی تو وہ 7 بلین ہوتی. مگر ہم نے اس طرف توجہ نہیں دی. ہم نے گندم پہ توجہ نہیں دی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے کہ کب گندم کو اگانا چاہیے، کیونکہ کلائمیٹ چینج کا اثر فوڈ باسکٹ پہ پڑتا ہے. فوڈ باسکٹ آپ پہ اثر ڈالتی ہے، مہنگائی پہ اثر ڈالتی ہے، امپورٹ ایکسپورٹ پہ پاکستان کی اکانومی پہ اثر ڈالتی ہے. آپ یہ سمجھتے ہوں گے